खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल जिससे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, एक वाक़या है कि एक मस्जिद के बाहर एक खातून जो है वो भीख मांग रही होती हैं। तो एक साहब की उन पर नज़र पड़ती है और वो देखते हैं उस खातून को, जो बज़ाहिर जो है वो किसी अच्छे घराने की लगती हैं, लेकिन वो भीख मांग रही होती हैं। वो हिम्मत करके उनके पास जाते हैं, उनसे पूछते हैं कि आप बताइए कि आप का कोई बेटा नहीं है कि आप भीख मांग रही हैं? तो उन्होंने कहा हाँ, मेरा बेटा है। तो उन्होंने कहा कि क्या आपका बेटा काम नहीं करता? तो उन्होंने कहा कि नहीं, असल में मेरे ख़ावंद के फ़ौत होने के बाद मेरा बेटा जो है वो बैरूने मुल्क रोज़गार के लिए चला गया। जाते हुए वो मुझे कुछ ख़र्चा देकर गया, लेकिन उसके बाद वो ख़र्चा ख़त्म हो गया और मेरी हालत जो है वो बुरी होती रही और इस तरह मैं भीख मांगने पर मजबूर हो गई। मेरा बेटा अब मुझे रोज़ रंग बिरंगे कागज़ भेजता है, जो कि मैं अपनी दीवार पर चिपका कर देती हूँ, चिपका देती हूँ। तो वो शख्स जो था उसने कहा कि क्या आप मुझे वो ख़त और वो जो कागज़ आपको भेजते हैं वो मुझे दिखा सकती हैं? तो वो बूढ़ी खातून जो हैं वो उस शख्स को लेके अपने उस कमरे में गई। तो वो शख्स जो है, जब उसने दीवार पर देखा तो दंग रह गया कि वो जो बेटा उनको, अपनी माँ को, जिसको कि वो रंग बिरंगे कागज़ समझ रही थी, जब उसको देखा तो वो 50,000 रुपये का ड्राफ्ट था। जब उसने काउंट किया तो वो 60 ड्राफ्ट अपनी माँ को भेज चुका था। चूँकि वो खातून अनपढ़ थीं, इसलिए उनको पता ना चल सका कि उनके पास कितनी दौलत मौजूद है। जब उस शख्स ने उनको बताया कि आप तो बहुत मालदार खातून हैं, आपके बेटे ने आपको ये पैसे भेजे हैं, ये ड्राफ्ट्स हैं, इसका मतलब है कि आपके पैसे हैं। तो उन्होंने इस पर बड़े अफ़सोस का इज़हार किया और ये कहा कि मैं तो इतनी दौलतमंद हूँ, और लेकिन चूँकि मुझे पता नहीं था, इस वजह से मैं भीख मांग रही हूँ। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान का हाल भी यही है। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने वाहिद इस्लामी मुल्क है जिसको एटॉमिक पावर बनाया। पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पे अल्लाह ताला ने सारे मौसम दिए जो कि दुनिया के शायद ही किसी मुल्क का खासा हों। पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पे मादनी दौलत जो है वो पाकिस्तान उससे माला माल है। यहाँ पे सोना है, लिक्विडिक है, सोने से माला माल ये मुल्क है। लेकिन हमारी कमअक्ली, हमारी ज़ाती मफादात, इसने हमें पाकिस्तान को भीख मांगने पर पूरी दुनिया में मजबूर किया हुआ है। बलूचिस्तान की बात मैं कर रहा हूँ तो अब नया खेल, बहुत सारे लोगों ने इसका तस्करा किया कि अब नया सियासत का खेल जो है वो बलूचिस्तान की तरफ चलने को तैयार है। फजलुर रहमान जो अपने आप को मौलाना कहता है, फजलुर रहमान अब उन ताकतवर हलकों से एक मरतबा फिर बलूचिस्तान की डिमांड कर रहा है। आपने देखा कि रईसानी ने बलूचिस्तान में उनको ज्वाइन किया। कुछ पीपल्स पार्टी के लोगों की भी खबरें थी कि बलूचिस्तान, तो मरकज़ निगाह, महव मरकज़ जो है वो अब बलूचिस्तान है। ख़वातीन व हज़रात, हमने माजी में इतनी ज़्यादा गलतियाँ की हैं, लेकिन हम उन गलतियों से सीखने को तैयार नहीं हैं। पाकिस्तान एक नहज पर पहुंच चुका। 22 अरब डॉलर के ज़खायर के बाद अब बात 6 अरब डॉलर पे जा पहुंची और अब बातें शुरू हो गई डिफ़ॉल्ट की। वही लोग जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा, बुरे तरीके से लूटा, 40 साल की हुक्मरानी की, वही लोग दोबारा पाकिस्तान पर मुसल्लत किए गए और अब वही लोग इस वक्त पाकिस्तान पर हुक्मरानी कर रहे हैं और एक मतलब फिर अपना उल्लू सीधा करने के लिए कोशिशें जो हैं वो दिन रात जारी सारी रखी हुई हैं। आपस में कल की खबर ये है कि आपस में भी भिड़ पड़े हैं। चूंकि आपको याद होगा कि एक सो कॉल्ड जो है वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ। उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो बेनज़ीर और नवाज शरीफ के माबैन साइन हुआ, उसमें असल मकसद क्या था? इससे पहले जब इनकी हुकूमतें थीं तो इन्होंने एक दूसरे पर केसेस बनाए जो आज तक चल रहे हैं, जिनका कि कोई फैसला नहीं हो सका। इन्होंने फैसला किया कि हम एक दूसरे के साथ फ्रेंडली ऑपोजिशन में रहेंगे और सारी उम्र पाकिस्तान को इसी तरह खाते पीते रहेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ और ही प्लान किया हुआ था। इमरान खान इनके बीच में जो है वो एक ताकत बनकर आ गया।
اب جب عمران خان کے ساتھ لوگوں کی، عوام کی طاقت جو ہے وہ شامل ہے، ذہنی طور پر یہ شکست تسلیم کر چکے ہیں، پی ڈی ایم ذہنی طور پر شکست تسلیم کر چکی ہے، آپس میں ان میں پھوٹ بھی پڑ چکی ہے، اور پھوٹ اس وجہ سے پڑی ہے کہ جو مال و دولت ہے وہ کس طرح تقسیم کی جائے۔ خواتین و حضرات، شاید ہی دنیا کا کوئی ایسا ملک ہوگا جس میں جو حکمران پارٹی ہے، جتنی بڑی کیبنٹ ہے، یعنی ہر شخص کو نوازا گیا، جس نے آپریشن رجیم چینج میں ساتھ دیا اس کو نوازا گیا، سیٹوں کے ساتھ نوازا گیا، اس کو عہدے دیے گئے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ یہ عہدے کیوں دیے گئے۔ ایک تو سر دست قیمت لگی، منڈی لگی، جن کے یہ خود بانی ہے، نواز شریف خود اس کا بانی ہے، چھانگا مانگا کس کو یاد نہیں ہے۔ اب اور منڈی لگانے زرداری صاحب لاہور بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کی آپس کی لڑائی تو ہو ہی رہی ہے۔ ہم بات کر رہے تھے ڈالرز کی۔ پاکستان کے ایک جرنلسٹ جن کو آپ جانتے ہیں، جو بڑی کہانیاں سناتے ہیں آپ کو، نام ہے ان کا جاوید چودھری، انہوں نے ایک بڑی خبر دی۔ انہوں نے کہا، اور یہ میں نے اپنے ٹویٹ میں بھی اس پہ بات کی تھی، کہ حیدرآباد سے ایک چارٹرڈ پلین کراچی اترا، وہاں سے کچھ فیملی ممبرز، اگر آپ میری ٹویٹر کی ٹائم لائن پہ پیچھے جائیں تو آپ کو مل جائے گا وہ، کہ ایک چارٹرڈ پلین حیدرآباد سے اڑا، انڈیا سے خاص طور پہ دبئی کے لیے، کراچی پہنچا، وہاں پہ ایک فیملی سوار ہوئی۔ جاوید چودھری نے تعداد بتائی کہ 12 بندے تھے اور 14 بیگ تھے، اور 3 ٹرالیز تھی غالباً ان کو، اور وہ فیملی بتائی گئی مفتاح اسماعیل کی، جو وزیر خزانہ تھے۔ یعنی اس ملک میں جس کا داؤ لگا اس نے اس ملک کو نوچا، کھایا، اور پھر اس کے بعد آرام سے مفتاح اسماعیل صاحب، نون لیگ نے آپس میں ہی کھٹ مٹ کر کے، کیونکہ مفتاح اسماعیل اکیلے تو یہ کچھ کر نہیں سکتے، تو آنکھوں میں دھول جو ہے وہ جھونکی جاتی ہے۔ ایک کریکٹر کو پہلے ان کیا جاتا ہے، پھر خود ہی سے لڑائی کر کے اس کو سائیڈ میں کر کے دوسرے کریکٹر کو لایا جاتا ہے۔ ڈار کو لایا گیا، ڈار پہ جو مقدمے تھے وہ یہاں سے اشتہاری تھا، مفرور تھا، اس کو ڈرائی کلین، اس کو کلین سویپ کر کے، سویپ کے ساتھ دھو کے واپس پیش کیا گیا کہ یہ ملک کے حالات بہتر کریں گے۔ ڈالر کی قیمت شاید 100 روپیہ ہو جائے گی، لیکن ڈالر کی قیمت وہیں پر موجود ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ کھیل جو ہے یہ جاری و ساری ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے عمران خان صاحب نے خطاب بھی کیا، انہوں نے ایک بات بھی کی کہ شرمناک طریقے سے جو ہے وہ ڈاکوؤں کو اکوموڈیٹ کیا گیا، اور اس قسم کا نظام نہیں چل سکتا۔ اب یہ عمران خان صاحب مخاطب کن سے ہیں؟ عمران خان صاحب مخاطب انہی سے ہیں جنہوں نے یہ NRO 2 دیا۔ انہوں نے کہا کہ طاقت کی حکمرانی نہیں چل سکتی جب تک کہ پبلک کی حکمرانی نہ ہو۔ جنگل کا قانون ہوتا ہے بنانا ریپبلک، اور انفارچونیٹلی ہم اسی طرف جا رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، اس وقت پی ڈی ایم کی پوری کوشش ہے کہ وہ الیکشن سے فرار حاصل کرے، الیکشن سے دور رہے۔ تو آپ اس سے خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پی ڈی ایم اس وقت ذہنی طور پر شکست تسلیم کر چکی ہے۔ ان کو پتا ہے کہ اگر آج الیکشن ہوتا ہے تو ان کو برے طریقے سے شکست ہوگی، اور وہ بھی خوفزدہ ہیں دوسرے لوگ کہ اس وقت عوامی طاقت عمران خان کے ساتھ ہے۔ اگر عمران خان 2/3 میجورٹی کے ساتھ آ جاتا ہے تو نہ صرف پاکستان کے آئین میں تبدیلیاں ہوں گی، پاکستان کا نظام بدلے گا، بلکہ بہت سارے لوگوں کو، وہ جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا، ان کو وہ کیفر کردار تک لے کر آئے گا۔ یہی خوف ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھ پر حملہ جو ہے وہ اس وجہ سے، اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے جو بیان دیا کہ مجھ پر حملہ بھی اسی وجہ سے کیا گیا کہ تاکہ وہ مجھے ڈرا سکیں، لیکن میں ڈروں گا نہیں، میں اپنی عوام کے ساتھ ہوں۔ اور انہوں نے لبرٹی میں ایک بڑے شو کا سوچا ہے جس میں کہ وہ اسمبلیاں توڑنے کی تاریخ دے رہے ہیں۔ اگر اس موقع پہ میں عمران خان صاحب کو ایک بات کہنا چاہوں گا، کاف لیگ یقیناً انہوں نے بارگین کیا، معاف کیجیے گا، بارگین کیا انہوں نے اوپنلی مونس الائی نے کہا کہ ہمارے پاس نون لیگ بھی تھی، ہمارے پاس پی ٹی آئی بھی موجود تھی، تو ہم نے پی ٹی آئی بقول ان کے کسی کے ساتھ مشاورت کے بعد پی ٹی آئی کو چوز کیا۔ لیکن عمران خان آج اس پوزیشن میں ہے، ہارون رشید صاحب نے ان کو پارس بھی کہا کہ جو بھی ان کو چھو لیتا ہے وہ سونے کا ہو جاتا ہے۔ عمران خان، خواتین و حضرات، اس وقت اگر ایک کھمبے کو بھی کھڑا کریں، اگر اس پین کو پاکستان تحریک انصاف کے بلے کے ساتھ کھڑا کیا جائے تو میں یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ یہ پین جیت جائے گا۔ اس بات کا خوف
इस वक्त पाकिस्तान के तमाम तर सियासी और ताकतवर हलकों में मौजूद है। लेकिन उनको ये सोचना होगा, ताकतवर हलकों को अपने इंटेलेक्चुअल थिंक टैंक्स के साथ बैठ के सोचना होगा कि अगर वो वाकई पाकिस्तान के खैरहा हैं, अगर वो वाकई पाकिस्तान के मुतल्लिक बेहतरी लाना चाहते हैं, तो उनको पाकिस्तान में मौजूद ज़मीनी हक़ाइक़ पर यकीन करना पड़ेगा और उनके साथ चलना होगा। ख़वातीन व हज़रात, अरशद शरीफ का केस अदालत में लगा हुआ है और हम अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अरशद शरीफ के कातलों को फांसी के फंदे तक पहुँचाए। इंशाअल्लाह ये ज़िंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।